बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आप देख रहे हैं 7 से 8 सना हाशमी के साथ। मुझे उम्मीद है कि आप तमाम लोग खैर खैरियत से होंगे। 5 अप्रैल 2025 जो कि अभी ही गुजरी है, फ़लस्तीन के अंदर जो उनका शुमाली इलाका है शुजाइया, वहाँ पर एक मरतबा फिर ताज़ा कार्रवाइयों में दहशत गर्दी का एक और रिकॉर्ड इजराइल ने कायम किया और वहाँ पर लोग बेगुनाह लोगों को, निहत्ते लोगों को, जो कि पूरा गाज़ा ही हमें पता है कि इस वक्त मलबे का ढेर है, वहाँ पर एक मरतबा फिर बम्बार्टमेंट की गई, भारी तादाद में लोगों को नुकसान पहुँचाया गया, मजीद लोग शहीद हुए। ये सिलसिला रुक नहीं रहा है किसी भी सूरत तवक्ते के, जब हम देख रहे हैं कि एक जानिब जंगबंदी की भी बात हुई कि जंगबंदी हो गई है, सीज फायर है। इस दौरान जो सबसे ज़्यादा सीज फायर की खिलाफ वर्जी की वो इजराइल ने की। कोई सवाल नहीं, कोई जवाब नहीं, कोई बातचीत नहीं। हमले मुतवातिर जारी हैं, मुख्तलिफ जो आदाद शुमार हैं वो ज़ाहिर कोट किए जा रहे हैं, लेकिन आदाद शुमार वो जो हक़ाइक़ पर मबनी है शायद वो नहीं सामने आ रहे हैं। उससे अहम तरीन बात ये कि अब कहा जा रहा है कि गाज़ा की जो ये पूरी पट्टी है, जहाँ पर मुख्तलिफ कैंप्स में कुछ लोग मुकीम हैं, अगर तो उनसे कहा जा रहा है कि आप ये इलाका खाली कर दें और हम मजीद, वरना ऐसा होगा कि मजीद बमबारी होगी और आप लोग मारे ही जाएंगे। उनमें मजीद खौफ पैदा किया जा रहा है, लेकिन लोग वहाँ से छोड़ने को तैयार नहीं हैं। दूसरी जानिब हमने अमेरिका को देखा कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जो हैं, जैसे ही उन्होंने ओहदा सदारत संभाला है, बहुत तेज़ी से चीज़ों को चेंज कर रहे हैं, पॉलिसीज़ चेंज कर रहे हैं। जो टैरिफ वाला मामला है उस पर वो खुलकर सामने आ गए और चीन भी खुलकर सामने आ गया। तो एक नई कहा जा रहा है कि जंग की जानिब बढ़ा जा रहा है शायद। लेकिन इस वक्त जब मैं और आप बात कर रहे हैं तो ताज़ा तरीन बात यह है कि ईरान के एटमी प्रोग्राम पर अमेरिका से मुज़ाकरात जो हैं वो शुरू हो रहे हैं और इन मुज़ाकरात का कितना नतीजा खेज हो सकते हैं या नहीं हो सकते, इस पर बहुत अहम तरीन बात होनी है। फिर हमने ये भी देखना है कि तेल की जो गिरती हुई कीमतें हैं इसके भी क्या असरात मुतवक्के हैं। मैंने आज जहमत दी है गाज़ा की सूरत हाल पर और जो इस वक्त मशरक़ वस्ता की मजमूई तौर पर सूरत हाल है उसको जानने सेनेटर फैसल रज़ा आब्दी साहब को। फैसल साहब, आप जब से हमारे प्रोग्राम का ज़ाहिर साथ दे रहे हैं हमें प्रोग्राम में और हमें मुख्तलिफ चीज़ों पर तहकीक करके बताते हैं, ये जो 5 अप्रैल का वाक़या था एक मरतबा फिर इसने लोगों को झंझोड़ा। सोशल मीडिया पर मैंने देखा कि लोगों ने बड़ी तादाद में, अब आप कहेंगे सोशल मीडिया को रहने दें आप, लेकिन उन्होंने अपनी डीपी चेंज की। उन्होंने बताया कि आप इतनी बर्बरियत कर रहे हैं। अब मतलब कल भी एक मुजाहरा कराची में भी होने वाला है, दुनिया में मुजाहरे हो रहे हैं। ये फ़लस्तीन का जो सिचुएशन है, बावजूद इसके कि सीज़ फायर है, उसकी खिलाफ वर्जी हो रही है, कहाँ तक ये मामला आपको लग रहा है कि और बढ़ेगा? देखिए मेरी बहन, हमने 28 अक्टूबर 2023 से इस प्रोपेगेंडा वॉर का आगाज़ किया था, जो कि इंडियन मीडिया से हमारा मुकाबला था, क्योंकि ये ठेका तो इंडियन मीडिया के पास था ना टोटल। इसराइल को इंसान दोस्त बनाना, फ़लस्तीनियों को कातिल डिक्लेयर करना, ये काम था उनका। हम 28 अक्टूबर से आ गए थे मैदान में और अल्हम्दुलिल्लाह से बड़ी फ़िज़ा बदली। इस जंग को सही तरह समझा ही नहीं गया अब तक। इसको गज़ा जंग बताया जाता है, इसको फ़लस्तीन जंग बताया जाता है, ये गलत बात है। ये जंग है बैतुल मुक़द्दस की आज़ादी की जंग। वो फ़लस्तीन 2 हिस्सों में तकसीम है, एक वेस्ट बैंक में, एक गज़ा में। बिल्कुल ठीक। वेस्ट बैंक में वो है जिन्होंने सरेंडर किया, बिल्कुल ठीक है। वो अबूरी हुकूमत कायम हुई, उसके आगे दीन और दुनिया के साथ चलने वाले वेस्ट बैंक के फ़लस्तीनी कहलाए। जो मुज़ाहमत करने वाली तहरीकें थी वो सिमट के आ गई गज़ा के, जिसकी तादाद वहाँ पे 40 लाख थी। ठीक बात, ठीक है। जिन्होंने इसको हर सूरत बैतुल मुक़द्दस की आज़ादी उनका नज़्बुल ऐन करार पाया। हम उनका साथ देते हैं अल्लाह ताला के इस घर की आज़ादी की इस जंग में, उनके हक़ पर होने पे हमें कोई इससे सरोकार नहीं। फ़लस्तीन की ज़मीन कहाँ है, कश्मीर की कहाँ है, इसकी कहाँ है, ये ज़मीनों की जंग लड़ना हमारे यहाँ हराम है। अल्लाह के घर की जंग लड़ना ही ऐन इबादत है, फ़र्ज़ है, यही जिहाद है, इसी को जिहाद कहते हैं। तो हम देखें, एक मुजाहिद का काम क्या होता है कि वो, आप ट्रैवल करते हैं जहाज़ में जी, एस्टिमेट अराइवल टाइम आता है जी, आता है ना, तो एक टाइम फ्रेम होता है कि इस टाइम तक पहुंचना 2 घंटे 3 घंटे 18 घंटे। अगर बीच में डिले हो जाए, उतरे, रिफ्यूलिंग करे, ये दैट्स अ डिफरेंट मैटर। बट एस्टिमेट अराइवल टाइम जो आपकी फाइनल डेस्टिनेशन होती है, तो इस चीज़ को याद रख लें कि मस्जिद अक्सा की आज़ादी ही इसका फाइनल डेस्टिनेशन है। जब तक ये नहीं होगी ये जंग नहीं रुकेगी। भूल जाएं इसको, अपने जहन से कुरच के फेंक दें। ना इसमें किसी के किरदार की ज़रूरत है, ना हमने किसी से मदद की आज तक तौफीक रखी है, ना कोई आया। जो पहुँचे वही लड़ रहे हैं। देखिए, एक मुजाहिद का काम क्या होता है, एस्टिमेट अराइवल टाइम दे। क्यों? क्योंकि उससे उसकी जद्दोजहद में तेज़ी आती है, तहरीक रहती है, उसमें लगन होती है। अगर उस एस्टिमेट टाइम तक वो कामयाब नहीं होता तो वो अपना मुआवजा करता है, वो कहता है अल्लाह की मदद और नुसरत शामिल थी, कोताही हमसे हुई। अब कल सुबह से हम एक नई तहरीक का आगाज़ करेंगे, दोबारा लड़ेंगे। तो हम ऐसे मुतवातिर इम्तिहानों से गुजरते हुए आए हैं जिसमें बड़ा किरदार
जब जब जंग की फाइनल डेस्टिनेशन पे पहुंचने के करीब हो जाते थे, जंग को फतह करने के करीब होते थे, तो मुसलमान मुल्क बादशाह मुज़ाकरात लेके उतर जाते थे। जब जब इसराइल को पिटाई लगी, ये मुसलमान मुज़ाकरात लेके उतर गए। जब जब फ़लस्तीनी शहीद हुए, ये खामोश तमाशाई बने बैठे रहे। तो एक किरदार तो ये था कि जब जंग शुरू हुई थी 28 अक्टूबर को, हम सोच रहे थे हमारी जंग सहूनियों से, गलत साबित हुआ। जब 2024 में पहुँचे तो पता चला कि दीगर नेटो ममालिक, अमेरिका, ये सब उसकी पुष्पनाई पे ब्रिटिश खड़े हुए हैं। लेकिन 2024 के मिड में जब हम पहुँचे तो हमें पता चला कि सहूनियों, इंतहा पसंद ईसाइयों, इंतहा पसंद यहूदियों के अलावा ये जंग मुसलमानों से भी है। मुसलमान भी उनके सबसे बड़े इत्यादी हैं। कुल मिला के 40 मुसलमान मुल्क समेत ये 80 मुल्क इस जंग के अंदर मौजूद हैं। तो आप जो जंग लड़ रहे हैं वो एक आलमी ताकतों से जंग लड़ रहे हैं, बशमूल इंतहा पसंद हिंदू, इंतहा पसंद यहूदी, इंतहा पसंद ईसाई और बशमूल मुसलमान। ये वो तारीखी हकीकत है जिसको तस्लीम करो, और नहीं करोगे तो दुनिया तो कर रही है। तुम्हारा तस्लीम करने ना करने से क्या होता है, दुनिया देख रही है। देखें, इसमें तीन, अब चूंकि हम दोबारा से इस टॉपिक पे आए इंटरनेशनली, तो इसको अब सोचते हुए चलें कि यहाँ दो पहलू हमारे लिए जो थे नाजुक तरीन थे, जिसकी वजह से इस जंग में तातुल आते रहे। एक, वो जो कैदी आज 8,000 मौजूद हैं इसराइली जेल में, ये वो कैदी हैं जो हमास के माएँ बहनें, अजीज़ रिश्तेदार हैं मुजाहिदों के। जब वो नहीं मिलते थे, ये इनको ले जाते थे और गिरफ्तार कर लेते थे, जो 10-10 साल से वहाँ जुल्म सितम के शिकार हैं। तो नज़रिया ये था कि इनकी रिहाई, हम जितने भी मारे जाएं ये रिहा हों। दूसरा जो नाजुक तरीन पहलू था वो 25 लाख औरतें और मुजाहिद, व उनके माएँ बहनें, उनके बुजुर्ग जो रफा बॉर्डर पे फंसे हुए, जिसको इस्लामी मुल्क मिस्र ने आज तक फंसा के रखा हुआ है। अगर ये सिर्फ गेट खोल देना और ये निकल जाएं तो जंग का पैमाना दूसरा होता। तो जहाँ जहाँ रुकावट आई वो इस्लाम से ही आई, मुसलमानों से ही आई। इस्लाम की जंग में इस्लाम से आई और इस्लाम का लिबादा ओढ़े हुए मुसलमानों से आई। इसको तस्लीम करना पड़ेगा। नंबर 2, मैं आपको बताऊं कि इस्लाम की पहचान क्या थी इस जंग में, कि इसमें हमने एक सिविलियन को निशाना ना बनाया आज तक, जिसका इकरार खुद इसराइली मीडिया, ब्रिटिश मीडिया, अमेरिकन मीडिया, यूरोपियन मीडिया सब ने किया। इवन के मुसलमान अल जजीरा, फलां दिमाग सब ने किया कि अब तक इसराइल के अंदर एक सिविलियन भी ना मारा गया, जितने मारे गए सब फौजी मारे गए। तो अब चुन चुन के ढूंढ के मारने के अंदर जो है, यही इस्लाम और दूसरे मज़ाहिब की तालीमात में फ़र्क सामने आया कि इस्लाम वहशत का मज़हब नहीं। इस्लाम ने जो आपको पैरामीटर्स तय किए हैं, आपने उसके मुताबिक जंग लड़ना है। उससे 19-20 करेंगे तो ना आप इस्लाम है, ना आपकी इस्लाम की कोई खिदमत है, ना इस्लाम की आप पैरोकारी कर रहे हैं। तो ये मुमकिन नहीं है। अभी तक ये जंग शुरू ही नहीं हुई, ये तो रिप्लाई दे रहे हैं हम। जो वो अटैक करते हैं हम रिप्लाई करते हैं उनको, चाहे हमास करे, हिजबुल्लाह करे, अंसारुल्लाह करे, हशदल शाबी करे, जो भी करे वो रिप्लाई करती है। मैंने आपसे जो ये कहा था ना कि जिस दिन ये फुल स्केल जंग शुरू होगी तो ये 72 आवर्स की होगी। ये मेरी बात याद रखना आज भी आप। फुल स्केल अब करीब है, पहुंचना ही पहुंचना है। उसकी वजह मैं आपको बताऊंगा कि जो जंग की पिक्चर दिखाई जा रही है मुख्तलिफ है, जो असल जंग है वो बिल्कुल मुख्तलिफ है। ये एक कैमोफ्लैज है आपके पास, जो भी आपके पास चल रहा है कैमोफ्लैज है, असलियत से तो आप वाकिफ ही नहीं। और वो क्या, असलियत को तो आने ही नहीं दे रही है मैदान में। देखें, मैं बताता हूँ आपको। पहले तो ये याद रखिएगा कि फुल फ्लैश जंग वो होती है, फुल स्केल वॉर होती है, जिसके अंदर दू बदू भरपूर मुकाबला होता है। ठीक है, अभी तो इसराइल हमले करता है तो लबनान रिटेलिएट करता है, लबनान नहीं करेगा तो यमन रिटेलिएट करता है। जंग बंदी हुई, जब जंग बंदी का इन्होंने खिलाफ वर्जी की तो यमन ने रिटेलिएट किया, ना ईरान ने किया ना लबनान ने किया, लेकिन मुख्तलिफ पोर्शंस इसके रिटेलिएशन पे कहीं ना कहीं एक जवाब दे देता है। जंग क्या है? देखें, ये 40 लाख लोग हैं जो गजा के अंदर मौजूद हैं। वो ना आपसे ये कहते हैं कि जंग बंद कराओ, ना वो ये कहते हैं गोलाबारी बंद कराओ। ये हमें गोलों से मारते हैं, बमों से मारते हैं, ये मारें। उनकी तरफ से कभी आवाज़ नहीं आई। ये जो तकलीफ उठी पड़ी है ना लोगों में कि हम परेशान हैं, हम पर, तुम काहे के परेशान हो? कल PSL खड़ा होगा, तुम फिर भूल जाओगे। तुम्हारे तो टोपियां और टोपी ड्रामे देखते हुए 2 साल हो गए। क्या मदद की है तुम लोगों ने आज तक फ़लस्तीन की? 2 कंटेनर खुराक के भेजे हैं, 500 कंटेनर डेली चाहिए वहां। उनके बच्चे भी हैं, बीवियां भी हैं, तालीम भी है, मेडिकल भी है, जिंदगी भी है, हर कुछ है। असल मसले पे आओ, जो असल मसला है फ़लस्तीन का। फ़लस्तीनी तुमसे कोई भीख नहीं मांग रहे अमन की, तुमसे जंग बंदी की भीख नहीं मांग रहे। ये तुम्हारे कलेजों के फपोले हैं जो तुम फटोड़ते हो वहां पे आके जंग बंदी के, जो इसराइलियों का टोटल साथ देते हो। असल मसला ये है कि भूख और अफलास। अब तक 5,60,000 लोग नियर टू डाई हैं। बिल्कुल, ये देखें,
میں نے آج خود بھی رپورٹس پڑھی 51,000 شہری کسی بھی وقت ہلاک ہو سکتے ہیں، جس میں 6,000 معصوم بچے ہیں. کیوں؟ دودھ نہیں ہے، کھانا نہیں ہے، پیاس ہے، پانی ہے. دیکھو بھوک کے آگے تو دنیا سرنڈر کر جائے. درست بات ہے. دنیا اسرائیل کی کامیابی کیا تھی؟ ان کی رسد روکو. اس لیے رفح کراسنگ سے انہوں نے ان کی امداد روک کے رکھی. ذرا سوچنا اس چیز کو. 40 لاکھ لوگ 1.25 سال میں ایک بار بھی نہ چیخے کہ ہمیں بھوک ہے، ہمیں افلاس ہے، ہمیں پانی ہے، ہمیں خوراک ہے. نہیں آئی یہ آواز. آنی چاہیے تھی بھائی. انہوں نے تو 1 سال کنٹینر ہی نہیں آنے دیے اندر. تو یہ زندہ کیسے رہے؟ وہ پہنچ رہی تھی نا رسد. میں بتاتا ہوں نا. یہ جو رسد تھی یہ 500 کنٹینر ڈیلی کی ہے. اس میں دودھ بھی ہے، دلیا بھی ہے، خوراک بھی ہے، میڈیکل بھی ہے، میڈیکل انسٹرومنٹ بھی ہے، سرجیکل گیسز بھی ہیں، میڈیکل گیسز بھی ہیں، ایون کہ پیپر، پن پیپر، ہر طرح کی چیز، ایوری تھنگ جو ایک انسان کو زندہ رہنے. اس میں اسماعیل ہانیہ شہید کا بیان یاد رکھنا کہ ایران نے ہمیں کوئی کمی نہیں ہونے دی. کوئی کمی نہیں ہونے دی ہمیں ایران نے. 1.25 سال ایران نے ہر چیز ہماری دہلیز پہ پہنچائی ہے. اب کہاں سے پہنچائی ہے؟ رفح کراسنگ تو بند تھی. اردن والے تو سب سے بڑے یزید، وہ سارا مال اسرائیل کو بھیجتے ہیں. ہم نے آج تک ایک جہاز نہیں ان کا پہنچنے دیا اسرائیل حیفا بارڈر پہ. جتنا اسلحہ آیا، جتنا خوراک آئی اسرائیل کی، سعودی عرب، یو اے ای اور ترکی کے وجہ سے اردن کے رستے اسرائیل میں داخل ہوئی. مسلمانوں کو ایک ٹرک، یہ مومنوں کو ایک ٹرک نہیں دیا مسلمانوں نے آج تک. یہودیوں کو بھیجا 1.25 سال. تو ان تک یہ خوراک کیسے پہنچی؟ اصل چیز پر آؤ جو اصل مدعا ہے. یہ خوراک آتی تھی شام کے ذریعے. یہ جو ایران نے 16 سال میں یہ ٹنلز بنائی تھیں، اسی کے ذریعے اسلحہ، اسی کے ذریعے خوراک، اسی کے ذریعے تمام ضروریات زندگی پہنچا کرتی تھی. اس شام کی معیشت میں تھا کیا؟ کچھ بھی نہیں. تیل امریکی چوری کرتے تھے، گیس ترکی والے چوری کر کے لے جاتے تھے داعش کے ساتھ مل کے. تو یہ شام کس چیز پہ چلتا تھا؟ $1.5 ارب مہینے کا خریداری ایران شام سے کیا کرتا تھا، جس سے شام کی معیشت چلا کرتی تھی. شام سے یہ $1.5 ارب کی معیشت سے شام خوشحال ہوتا چلا جا رہا تھا. اس کا مطلب ہے 14-15 ارب سال کی جو خریداری تھی غذا کی، خوراک کی، فلسطین کی، وہ تھی شام سے. یہاں سے خریدی جاتی تھی اور پھر انٹرنلز کے ذریعے 400 کلومیٹر ٹریول کرتے ہوئے یہ غزہ تک پہنچا کرتی تھی. وہاں سے غزہ میں جتنے بھی جہادی تھے، چاہے 40 تھے، 50,000 تھے، وہ وہاں موجود ہی نہیں تھے. وہ یہاں شام میں موجود تھے. 500 کا جتھا روز جاتا تھا، 500 کا جتھا روز آتا تھا. اسی لیے وہ شہادتیں نہیں ہوئیں جو کہ ایک متوقع شہادتیں تھی. ہوتے تو ہوتی نا. تو یہ سارے تو ٹریننگ کی جتنی کی سب کچھ انہی ٹنلز کے ذریعے کی. یہ ٹنلز ہی بقیہ حیات تھی فلسطین کے غزہ کی. ہوا کیا؟ ان کا پورا زور تھا. انہوں نے پہلے رفح بارڈر روکا کہ یہاں سے یہ خوراک کو روکیں گے تو یہ سرنڈر کریں گے. وہ ہو نہ سکا کیونکہ ڈیلی کی بنیاد پہ 500 کنٹینر ان ٹنل سے ہوتے ہوئے جو 200 فٹ گہری چوڑی ٹنلز تھیں، ان سے یہ خوراک اور یہ اسلحہ اور یہ تمام مجاہدین پہنچا کرتے تھے. انہوں نے ٹرکی کے ساتھ، سعودی عرب کے ساتھ ساز باز کر کے مسلمانوں کے ذریعے اس شام پہ قبضہ کرایا جولانی بریگیڈ کے نام پہ. وجہ کیا تھی؟ وجہ تھی اس ٹرانسپورٹیشن کو روکنا، اس خوراک کو روکنا. اب چونکہ وہ ٹنلز بند کر دی گئی ہیں، تباہ کر دی گئی ہیں، تو اب نہ خوراک آ رہی ہے، نہ پانی آ رہا ہے، نہ جنگی ساز و سامان آ رہا ہے. اور غزہ والے مجبور ہو گئے سرنڈر کرنے کے لیے. سرنڈر تک پہنچ چکے ہیں. میں آپ کو آج یہ بات بتا رہا ہوں. 51,000 لوگ 2 یا 3 دن کے اندر دہلیز پہ کھڑے ہیں کیونکہ نہ پانی ہے، نہ خوراک ہے. بھوک اور افلاس سے شہادتیں ہو رہی ہیں. تو تم مسلمان یہاں پہ مظاہرے کرنے کے بجائے جاؤ اور اپنے ان مسلمان حکمرانوں کو بولو کہ یہ جنگ بندی تو تم نے کرائی تھی. تم نے کرائی تھی جنوری میں یہ جنگ بندی، اور سب اس شرائط کے ساتھ ہوئی تھی کہ نہ غزہ رکے گی، نہ غذا رکے گی، نہ پانی رکے گا، نہ ہی کوئی خوراک کی ٹرانسپورٹیشن پہ خلل آنے دیا جائے گا. تم نے پہلا یہاں پر جو ایکسٹریم انداز کے اندر گئے اور تم نے جنوری کے آخر کے اندر یہاں پہ حملے شروع کروا دیے اسرائیل سے. تو تم رسپانسیبل ہونا. تم نے بند کرائی تھی، قطر نے بند کرائی تھی، اردن نے بند کرائی تھی، مصر نے بند کرائی تھی، ترکی نے بند کرائی تھی، سعودی عرب نے بند کرائی تھی، یو اے ای نے بند کرائی تھی. یہ جتنی شہادت ہیں اس کے ذمہ دار صہیونیوں کے ساتھ ساتھ یہ مسلمان ہیں. ان سے سوال کرو، ان سے. تم ان کے قریب ترین لوگ ہو، ہم نہیں. ہم مومن ہیں، ہم تو پہلے ان سے اپنے آپ کو الگ کر چکے ہیں. خدا کی لعنت ہو اس کردار کے اوپر. ان تمام مومنوں کی شہادت میں جو متوقع ہے اس میں کردار تو ان کا ہے نا. اب میری ایک بات سنو. آپ میں بریک لے رہی ہوں. ویسے مجھے بریک لینے کا کہا جا رہا ہے، میں بریک پہ جا رہی ہوں، لیکن ترجمان ہے یمنی فوج کا بیان تھا. انہوں نے دوبارہ یہ بات کہی جب یہ 5 اپریل کا میں جو آپ کو واقعہ بتا رہی تھی، غزہ میں ایک مرتبہ پھر بمباری شروع ہوئی. تو انہوں نے کہا کہ اگر امریکہ یہ سمجھتا ہے کہ وہ بے گناہوں کو نشانہ بنا کر بحر عرب میں دوبارہ حملے کر سکتا ہے یا اپنا ایک جہاز لے جا سکتا ہے، تو انہوں نے ایک مرتبہ پھر خبردار کیا کہ امریکہ اور اسرائیل ایک مرتبہ پھر اپنے اتحادیوں کے ساتھ مل کر یہ کوشش کر کے دیکھیں ہم ان کے جو جہاز ہیں
ان سمیت ان کو بھی غرق کر دیں گے. تو اب یہ جنگ کس طرف ہے یہ تو سوال امپورٹنٹ ہے, لیکن جو مذاکرات ہو رہے ہیں ایران اور امریکہ کے, اس پر بھی لوگوں کی بڑی نگاہ ہے. اس پر بات کریں گے اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, ہم بریک پر تھے. سینٹر فیصل رضا عابدی میرے ساتھ ہیں. فیصل رضا عابدی صاحب, آپ کی یہاں تک کی بات کی تو میں تائید کروں گی کہ اس وقت وہاں پر خوراک کی, غذا کی شدید قلت ہے اور لوگ وہاں پر یقینی طور پر اس سے ہی مر رہے ہیں. 19 مارچ کو آخری خوراک ان تک پہنچی. 500 کنٹینر روز ان کو چاہیے. 30-40 لاکھ لوگ ہیں. جی ظاہر ہے, زندگی ہے, جب تک ہے. بالکل بالکل. 30 مارچ کو جو خوراک بھیجی گئی وہ اس وقت سے اب تک رکی ہوئی. یہ اپریل چل رہا ہے, تو جو ان کے پاس سٹاک تھا وہ ختم ہو گیا ہے. تو ان کو بولو, ان تمام مسلمانوں کو بولو, تم سب کام چھوڑو. یہ تو دنیا کے کسی مذہب میں جائز ہی نہیں ہے کسی کا خوراک اور پانی روکنا. یہ تو مثل کربلا تم نے بنایا ہوا. یزیدی جیسے وہ تھے ایسے ہی تم بھی ہو. تم کیا اسلام کا یہاں پر ڈھنڈورا پیٹنے آئے ہو؟ میری بات سنیں, 2012 میں جب یہ شام پہ انقلاب شروع ہوا تو وہ سیاسی تھا. 2013 میں اس سیاست کے پیچھے داعش نکل آئی. آل رسول کے مزارات پہ حملے, صحابہ اکرام پہ حملے, انبیاء اکرام پہ حملے, مزارات منظم کیے گئے. پھر ایران نکل کے آیا. جب آپ مزارات پہ آئے تو ایران آیا, پہلے نہیں تھا. پھر حزب اللہ آئی, انہوں نے مار کے آپ کو نکالا. آپ سارے ترکی میں گھس گئے. اب آپ نکل کے ترکی کے کندھے پہ بیٹھ کے پھر آ گئے. اب یہاں جو بیٹھ کے منافق بتاتے ہیں ٹیلی ویژن پہ, جی ترکی کا کردار ہے, جی قطر کا کردار ہے, جی سعودیہ کا کردار ہے, جی یو اے کا کردار ہے, جی مصر کا کردار ہے. شرم سے ڈوب کے مر جاؤ. یہ کردار ہے, ڈوب کے مر جاؤ. جس کا کردار ہے اس کا نام لیتے ہوئے تمہارے نکاح ٹوٹتے ہیں. اتنا بڑا فرقہ وارانہ بغض اور تعصب میں نے زندگی میں نہیں دیکھا. لعنت بھیجتے ہیں ایسے لوگوں کا ساتھ دینے پہ ہم. مطلب انسانیت کے وہ کون سا شیعہ بیٹھے ہیں فلسطین میں؟ مومن سارے اہل حدیث دیوبند مکتب فکر سے تعلق رکھتے ہیں. تمہارا کام تھا وہاں جاتے. تم کہاں نکل کے آئے؟ جولانی بریگیڈ پہ بن کے دربار حمیدیہ, دربار یزید پہ کھڑے ہو کے استاد جی ہم نے فتح کر لیا. یہ استاد جی کون ہے پاکستان میں؟ تلاش کرنا ایجنسیوں کا کام ہے, میرا نہیں. جیسے زینبیون تلاش کی تھی, یہ بھی کر لو تاکہ ہمیں پتہ چلے تم کوئی برابری کی سطح پہ چلتے ہو. میری بات سنیں آرام سے. کیا لڑیں گے آپ؟ کیا آپ نے لڑنا کس چیز کے اوپر ہے؟ میں آپ کو دکھاتا ہوں. یہ فتویٰ ہے جی امام کعبہ کا. جنگ فتنہ ہے. امام کعبہ عبد الرحمن السدیس کا. فلسطین جنگ فتنہ ہے. اللہ کے گھر کی آزادی کی جنگ اگر فتنہ ہے, وہ مظلوم اگر ایمان والے مارے جا رہے ہیں, یہ فتنہ ہے, تو تم انسان ہو. یہاں شاکرہ کا کنسرٹ ہوا, تم خاموش رہے. یہاں دنیا کے نہیں کیوں یار, حقیقت سنا کرو, پریشان نہیں ہو. وہ کام نہ کیا کرو جس سے منہ چھپانا پڑے. اللہ کی لعنت آتی ہے. ساری باتیں تو کریں نا. ہاں تو میں وہی بتا رہا ہوں نا, مطلب یہ فتنہ ہے. شاکرہ کا مجرا حلال ہے. میری بات سنیں, تقی عثمانی صاحب نے بھی تو فتویٰ دیا ہے نا کہ جائیں جا کے جنگ لڑے, نکل جائیں آپ لوگ سارے. کیوں بیٹھے ہوئے ہیں یہاں پر؟ مفتی تقی عثمانی صاحب نے دیا. نہیں دیا کیا آپ نے نہیں سنا؟ یہ سن لیا آپ نے, جو سننے کی بات ہے وہ نہیں سنی آپ نے. یہ ہے ان کا فتویٰ. پہلا فتویٰ ان کا آیا 10/10/2023. ٹھیک ہے, یہ صحیح ہے. اچھا, اس کے بعد اپریل 2024 میں 25 اسلام آباد میں کنونشن منعقد ہوا. وہاں انہوں نے فتویٰ دیا جہاد ٹھیک ہے واجب ہے. بالکل بالکل. آج تک بتا دو کوئی ایک گیا ہو تو کیوں نہیں گئے؟ میں تو یہی پوچھ رہی ہوں. انہیں سے پوچھو نا. یہ فتوے دے کے فلسطینیوں کو دھوکہ دیا. ٹھیک ہے, اچھا چلیں. دھوکہ دیا, وہ آج تک انتظار کر رہے ہیں. ایون کہ فلسطین کی مساجد سے یہ اعلان ہو رہا ہے کہ ہم اب تک انتظار کر رہے ہیں, آپ آئے نہیں. جب ایک جتنی شہادت ہے اس میں ان سے منسلک کوئی ایک سر دکھا دو لا کے, ایک سر. اب یہ ڈیبیٹ نہیں کر رہی نا. اچھا, اب آپ نے فتویٰ دیا دوبارہ, ابھی 4 دن پہلے فتویٰ دیا کہ جی جہاد واجب ہے. تو ٹھیک ہے, جائیے. ہاں تو جائیں گے. رستہ میں بتا دیتا ہوں. شام کا ٹکٹ لیجئے دمشق, وہاں پہ جولانی بریگیڈ آلریڈی موجود ہے. اچھا, جہاں جولانی موجود ہے نا, گولان ہائٹ پہ اب اسرائیل موجود ہے. شام کے اندر 150 مربع کلومیٹر کے اوپر اسرائیل کی اس وقت حاکمیت ہے. 40,000 فوجی موجود ہیں. آپ کی مجاہدین کی بریگیڈ سے صرف 10 کلومیٹر کے فاصلے پہ کھڑے. لڑیے, لڑ لیجئے. آپ تو وہاں بیٹھ کے بول لیں گے ہمارے یہاں سے. بات ہونی چاہیے, کھل کے ہوگی. جس کو آنا ہے آئے. یہ اگر فتوے دیے ہیں آپ نے تو عمل کر کے دکھائیے. اب ہم بتاتے ہیں آپ کو فتویٰ کیا ہے. پوری دنیا سے دہشت گردوں کی ٹرانسپورٹیشن شروع ہو رہی ہے جولانی بریگیڈ میں بھرتی کی. وجہ کیا ہے؟ لبنان میں گھسانا ہے, عراق میں گھسانا ہے. کیوں گھسانا ہے؟ حزب اللہ کو اسرائیل نے مارنا ہے, ادھر سے جولانی بریگیڈ سے لے جا کے لڑنا ہے. یہ تو اسرائیل کو کندھوں پہ لا کے انہوں نے تو قبضے کرا دیے پورے شام پر. حقیقت مانو,
लड़ो ना फिर सामने, एक गोली चलाई है तुमने इसराइल पे, इसराइल ने अंदर घुस के तमाम शाम के एयरक्राफ्ट तबाह किए, जेट तबाह किए, नेवी बेसिस तबाह की, नेवल हेडक्वार्टर तबाह किए, तुम्हारी आंखों के सामने किए, तुमने खुद करवाए। ये तुम्हारी अगर मिल्कियत नहीं थी चीजें, बशारुल असद से तुम्हें मसला था। आज मैं तुम्हें एक बात बताता हूं, सुने गौर से। अक्टूबर 2023 में जब ये जंग शुरू हुई है ना, तो शाम पे रिटेलिएशन जो है वो सुने, 18 ईरानियन जनरल्स और कमांडर्स मारे गए अब तक वहां के हमले पे सुने। अब 1 अप्रैल 2024 को ब्रिगेडियर जनरल मोहम्मद रजा जायदी साहब मारे गए, ईरानियन कौंसल हाजी रहीमी साहब मारे गए, ईरानियन कौंसल जनरल समेत 11 लोग वहाँ पे शहीद हुए इसराइल के हमले में। 27 सितंबर को ब्रिगेडियर जनरल अब्बास नीलोफरशानी मारे गए। शाम ने रिटेलिएट नहीं किया इसराइल पे, ईरान ने भी रिटेलिएट नहीं किया शाम से इसराइल पे। वजह क्या थी? बशारुल असद और उसके कमांडर इस हक में ही नहीं थे। वो कहते थे ये ईरानियों का और इसराइल का मसला है, हम नहीं पढ़ेंगे। इस बशारुल असद के तमाम कमांडर्स ने कहा हम नहीं पढ़ेंगे इसमें, ये ईरानियों को ही लड़ने दो। ईरानी अगर वहाँ से लड़ते तो कल को ये ख़िज़ा होती कि शाम की सरजमीन इस्तेमाल करके ईरान इसराइल से जंग लड़ रहा है। एक जगह कहीं कहीं पर छुरे और बुगदे मारने से बाज रहोगे। अच्छा, बशारुल असद की ज़िंदगी की जो ज़मानत दी गई वो इसी सूरत में दी गई कि ईरान को निकाल दो यहाँ से। मैंने आपको बताया इन्वेजन से पहले 6 महीने पहले ईरान को खत लिखा गया कि यहाँ से निकल जाओ। निकलने की वजह क्या थी? इंटरनल्स को बंद करना, इस सप्लाई को बंद करना, इस खुराक को बंद करना। तुम जो जो इसमें मुलविस थे सब इस फलस्तीनियों के कातिल हो। क्या तुम एहतजाज करके यहाँ पे बातें कर रहे हो? कौन सी जिहाद की बातें कर रहे हो? जो काम नहीं कर सकते वो नहीं करो, वरना सच्चाई तुम्हारे मुंह पे दे के मारेंगे। अगर तुमने यहाँ बैठ के उन ममालिक के किरदार बताए जो फलस्तीनियों के कत्ल में मुलविस हैं और उनको उन फलस्तीनियों का हमदर्द बताया, सच्चाई उठा के तुम्हारे मुंह पे मारी जाएगी। करके देख लो। अच्छा, अब आप मेरा सामने बैठ के एक बार मुनाजरा करते हैं कि किसका क्या किरदार है। आओ बैठो, तुम्हारा हक था सबसे पहले वहां पहुंचना, तुम आज तक ना पहुंचे, ना तुम पहुंचोगे। पहुंच जाएंगे ना, वो हो गया ना। अरे हो तो 2023 से चल रहा है, कोई आज से हो गया? कौन गया? आप भी कह रहे हैं ना कि फुल स्केल वॉर, मेरी बात सुने ना फैसल, आप जब ये कह रहे हैं कि फुल स्केल जब वॉर आती है ना तो फिर ये उस सिचुएशन के लिए आपने तो वॉर कहीं लड़ी ही नहीं। अरे तो करेंगे ना। अच्छा, इसको होल्ड करो ना। क्यों छोड़ो इसको? कहाँ हो आप? मैं सवाल कर लूं, मुझे ये बताइए कि इस वक्त भी मुज़ाकरात की एक फिजा पैदा हो रही है ईरान और अमेरिका के। क्या मतलब मुज़ाकरात हो रहे हैं ओमान के अंदर? आप क्या बात कर रहे हैं? फेल, पहले से बता रहा हूं, फेल नहीं होंगे। क्यों? जंग से पहले ये आखिरी इत्तमाम हुज्जत है। इसके बाद डोनाल्ड ट्रंप वो आदमी है दुनिया का जो हर चीज़ से यू टर्न लेता है। दुनिया में सबसे घटिया तरीन सरबरा वो होता है जो अपने फैसलों से पीछे हट जाए। इसकी तो पूरी रिवायत भरी पड़ी है, इसके तो अपने फैसले पे कायम ही नहीं रह सकता। मैं इसीलिए पूछ रही थी। देखें, उन्होंने मुज़ाकरात के साथ ये धमकी भी दी है ईरान को कि अगर आपने हमारी बताई हुई शराइत ना मानी तो फिर आप नताइज के लिए तैयार रहे। आप नताइज तो छोड़ो, पहले रेड सी से एक जहाज तो निकाल के दिखाओ। मैं तो आपसे हर प्रोग्राम में ये दावा करता हूँ, इतना इससे बड़ा इनके मुंह पे तमाचा क्या होगा कि इनके 3 बहरी बेड़े जिस पे इंडिया चीख चीख के कहता था इन बहरी बेड़ों से कौन मुकाबला करेगा। देखो ऐसे भागे जैसे लोमड़ी भागती है, पिट पिट के भागे। इनमें हिम्मत ही नहीं है। ये काले अंग्रेज जो पाकिस्तान ये पाकिस्तान में जो काले अंग्रेज है ना, अंग्रेजों का खून जो आज तक चल रहा है 200 साल का, ये वही अमेरिका करते फिर रहे हैं। वरना अमेरिका खत्म हो चुका, मानो मेरी बात, तबाह हो चुका है अमेरिका। आपको हर आए हुए दिन के साथ इसकी तबाही नजर आएगी। मैं अभी आपसे पूछ लेती हूँ ना वो तबाही भी, लेकिन मुझे सिर्फ ये बताएं कि ये ईरान अमेरिकी मुज़ाकरात आप कह रहे हैं नाकाम हो जाएंगे, फेल। और उसके बाद जो फौजी कार्रवाइयों की अमेरिका की धमकी है वो उसका क्या होगा? उस धमकी का जवाब मैं देता हूँ आपको। आज से 6 महीने पहले एक प्रोग्राम में मैंने बताया था कि 12,000 किलोमीटर के बैनुल बर्रे आज़म मिसाइल ईरान बना चुका है। हाँ, जो यमन के अंदर पोस्टेड है, जो यमन में मौजूद है। जिस दिन ये आए ना, पहली बार वाशिंगटन और न्यूयॉर्क को पता चलेगा कि मिसाइल गिरते कैसे। ब्रेक ले लीजिए, ब्रेक से वापस आते हैं तो ज़रा मैं कुछ और, मेरे पास जो टैरिफ है अमेरिका और चीन आमने सामने है, इस पर क्या मामलात है, ज़रा इस पर बात करते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन, हम ब्रेक पर थे। वक्त मेरे पास अब कम है इसलिए मैं कुछ चीज़ें ज़रा सामने रखना चाहती हूँ। सेंटर साहब ये फरमाइएगा कि अमेरिका का, जैसे भी आपने कहा, एक तो यू टर्न वाली बात है, लेकिन इस वक्त जो सबसे ज़्यादा डिबेट हो रहा है वो टैरिफ हो रहा है कि अमेरिकी सदर की जानिब से जो टैरिफ लगाए गए और बिलखुसूस जो उसने चीन के साथ टैरिफ के मामलात किए हैं, उसके बाद चीन ने भी जवाबी वार करते हुए उतना ही टैरिफ उन पर आयद कर दिया। इसको क्या आप समझते हैं तिजारती जंग अगर है? हाँ, ये तिजारती जंग है। ओके, 3 जंगें हो गई हैं अब, एक प्रोपेगेंडा वॉर, एक ज़मीनी वॉर, एक तिजारती वॉर। हाँ। चीन किसी और वॉर के अंदर मौजूद नहीं है, लेकिन तिजारती वॉर की कमांड चाइना के पास है।
امریکہ کو پورا حق ہے کہ وہ ٹیرف عائد کرے, اس کی وجہ کہ اس کی انڈسٹری بند ہو گئی ہے. بالکل ٹھیک ہے, وہ ٹیرف عائد کرے گا, چائنیز قیمتیں اوپر جائیں گی تو اس کی فیکٹریاں چلیں گی, اس کو روزگار ملیں گے. 35-36 کروڑ آبادی کا ملک ہے, چائنا کو بھی پورا اختیار ہے کہ وہ ایکسپورٹ پہ ٹیرف لگا دے. بالکل ٹھیک ہے. تو یہ جنگ آخر میں چائنا جیتے گا. اچھا, $8,000 ارب کا تو مقروض ہے امریکہ چائنا کا آلریڈی. اگر یہ صرف طلب کر لے نا تو ان کے پاس دینے کو کچھ نہیں ہے. اب کرنچ آیا, اسٹاک کے اندر ایک بڑا کرنچ آیا. اچھا یاد ہے آپ کو کہ میں نے دیکھیں 2010 میں تو یہ کہنا ایک لطیفہ تھا کہ 2023 کے بعد ڈالر نالیوں میں بہے گا, لوگوں نے بڑا مذاق اڑایا, لیکن اب تو وہ حالات آ گئے. 23 تک تو تھا ڈالر کھڑا ہوا, اس کے بعد تو نہیں ہے, اب تو نیچے کی طرف سفر ہے. میں نے آپ کو آج سے 2 پروگرام پہلے یہ کہا تھا کہ ڈونلڈ ٹرمپ ان کی تمام دولت کو ہڑپ کرنے کا پروگرام بنا چکا ہے, $20,000 بلین کو. تو 10,000 تقریباً $8,780 ارب تو وہ ابھی نکل گیا. بھائی اس کے اسٹاک کے پیچھے کوئی تو ہے نا, نفع ہو یا نقصان ہو, کوئی ہے ایک طاقت جو اس کو چلا رہی ہے, وہ ہے روت چائلڈ, اور یہ ہے اس کا فرما بردار بیٹا. تو یہ اس کو, اچھا اس کے علاوہ $20,000 ٹریلین کے ایسٹ جمع کرنے کا اس کو ٹاسک ہے. لیتھیم, ٹائٹینیم, اینٹی منی, ساپ سٹون, کرومائٹ, گرینائٹ, یہ چیزیں اس کو اسٹاک کرنے کا, کیونکہ 19 دھاتوں کو, 19 معدنیات کو اسٹاک کرنا ہے, جس کی مالیت ہے $20,000 ٹریلین. اس کی مالیت ہے. $20,000 ارب انہوں نے دنیا سے کھینچنے, چاہے انویسٹمنٹ کرائیں چاہے اسٹاک سے کھا جائیں. یہ پہلا جھٹکا تھا. اس کو کہتے ہیں ڈنر سے پہلے سلاد کھانا. یہ جھٹکے ہر مہینے آئیں گے تاوقع کہ لوگ کلاش نہ ہو جائیں, تباہ نہ ہو جائیں, کیونکہ لوگوں کا, حکمرانوں کا, امیروں کا, جائیدادوں کا سب سے بڑا جو آسان کھیل ہے وہ ہے اسٹاک. صحیح, اسٹاک ہی کرتا ہے نا. اچھا میں نے آپ سے کہا تھا کہ 26 نومبر 2026 تک انڈیا کی معیشت کو تباہ و برباد کر دیں گے. ابھی ان کی مارکیٹ آغاز ہو گیا. دیکھیں جی, مکیش امبانی, گوتم اڈانی گروپ. اچھا اڈانی گروپ تو ویسے بھی تباہ ہے, 60% حصص گر گئے. وجہ کیا؟ حیفا اسرائیل کے اندر کی جانے والی جو ان کی انویسٹمنٹ تھی, آج تک ٹرانزیکشن نہ کر سکے. پورٹ بند ہے ان کی بالکل. جو جہاز نکلتا ہے یمن اڑا دیتا ہے. 6 جہاز انڈیا کے غرق کیے ہیں, سارے غرق کرے گا بحرہ ہند میں. یاد رکھنا میری بات یہ آج کی, اور یاد رکھنا اس کے پیچھے پورے پاکستان میں صرف ایک ہی آدمی نکلے گا, FRA, فیصل رضا عابدی. تمہیں تباہ و برباد کر کے چھوڑے گا, تم صبر کرو. ایک ہی آدمی سے مقابلہ ہے تمہارا. پاکستانیوں نے کیا کرنا ہے؟ مکیش امبانی, گوتم اڈانی, ٹاٹا گروپ, ساوتری دیوی جندال گروپ, رادھا کشن دامانی گروپ, سنیل متل گروپ, نہیں سنیں, عظیم پریم جی گروپ, یہ صرف 7 خاندان. ٹوٹل نقصان ان کا ہوا $34 ارب کا. کل ملا کے انڈیا کا جو نقصان ہوا $147 ارب کا. تو اب یہ نیچے کی طرف ٹریول شروع ہو گیا. ہر مہینے تمہیں ایسی ٹھوک پہنچے گی. اگر انہوں نے نہ پہنچائی, جو تمہارے باپ دادے, تمہارے آقا ہیں جو تمہارے پیسے کھا رہے ہیں, تو ہم تمہیں پہنچائیں گے اسی ریڈ سی کے اندر. تمہاری یہ جتنی صنعت ہے اس کو برباد کر کے چھوڑ دیں گے. اتنے ٹکڑے کریں گے 26 نومبر 2026 تک تمہاری معیشت کے, کہ اس کے بعد انڈیا ٹکڑے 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 ہوتا چلا جائے گا. پاکستان کی تم فکر نہیں کرنا. 26 نومبر 2026 کو دنیا میں ایک ہی امیر ملک ہوگا جس کا نام پاکستان ہے. انشاءاللہ وعدہ رہا ہے آپ سے. یہ نہ ہوا تو کہنا FRA نے اس کا پاکستان کا حق ادا نہیں کیا. اچھا ایک اور چیز بھی ہے فیصل, کچھ چیزیں نا پیرلل چل رہی ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا تیل کی قیمتیں اچانک ڈکلائن ہوئی ہیں, اور بڑی اچانک نہیں ہوئی. میں بتاتا ہوں, ایران کا تیل کھل کے مارکیٹ میں بک رہا ہے بدماشی کے ساتھ. ان کا باپ بھی نہیں روک پا رہا. دیکھو کروڈ پکڑا جا سکتا ہے, ٹھیک ہے, ریفائنڈ پیٹرول کو کیسے پکڑے گا؟ وہ تو اس نے اب دنیا کو بیچنے کے بجائے سمندر میں جہاز ٹو جہاز بیچنا شروع کر دیا. چاروں طرف تو ہمارے فریگیٹ رکھے ہیں اور تم دیکھ رہے ہو. وینزویلا تک وہ تیل پہنچا کے آ رہا ہے, تمہارے میں ہمت نہیں تم روک سکو. ایران ہی ان کی بدماشی کا توڑ ہے. اگر ایران نے اور کھل کے بیچا تو یہ $20 پر بیرل پہ یہ قیمتیں آنے والی ہیں. اب 54 بیرل پہ آج کی $54 فرائیڈے 280 ڈیوائیڈڈ بائی 170. دیکھو جب ریفائن ہو جاتا ہے تو 170 پہ آ جاتا ہے لیٹر پہ. اگر کروڈ ہوتا ہے تو 159 پہ ہوتا ہے. تو اس حساب سے $88 لیٹر پیٹرول کی قیمت ہے. اچھا اب اس میں $25 ڈیوٹی لگا لو, $113, $65 لیوی لگا لو. اللہ واسطے کی جو بدماشی ان ٹھگوں نے لگائی ہوئی ہے, جو ٹھگ لا کے ہمارے سر پہ چڑھا دی ہے نا, یہ پیپل پارٹی اور نون لیگ, یہ ٹھگ, یہ نیازی سے بھی بڑے ٹھگ ہیں. نیازی ان کے آگے چھوٹا بچہ ہے. یہ بتا دیں پھر ان کو بتا. آج قیمت ہونی چاہیے $178. 178. باقی جتنا پیسہ ان کی جیبوں میں, بھائی تمہارا بھائی ہے, تمہارا سب کچھ ہے, آقا ہے تمہارا, فیسیلیٹیٹ تو سارا انڈیا کو کرتا ہے. وہاں تو تمہیں یاد ہی نہیں رکھتا, شرم سے ڈوب کے مرتے ہو. $400 ارب کی سرمایہ کاری کی ہے, اور تمہارے کو $4 ارب دیے, کا استعمال بھی نہیں کرنا, سود بھی دو.
तो हमें तो ये भाई बंदी के सबक ना सिखाओ, जाओ पहले इस हिसाब से यहाँ पे 170 रुपए पे पेट्रोल लाओ, जिसमें तुम्हारे 65 रुपए लेवी भी मौजूद है, 25 रुपए ड्यूटी भी मौजूद है, लेके आओ इसके ऊपर। मैं ये पूछ बाकी 70 रुपए ये सारे खानदान खा रहे हैं, ये ठग कभी बाज नहीं आ सकते, ये कभी नहीं सुधर सकते, ये जब तक जोंक है जब तक चिपकेंगे पाकिस्तानी मईशत को नोचते रहेंगे। अब जिन्होंने बिठाया है वो फैसला कर लें, हम इनके साथ तो नहीं है। आपको अपने साथ खड़ा करना है तो इनसे दूर रहें। अच्छा आप मेरी बात अब सुन लें, अब मजीद ये होता है काम, ये तेल की कीमतें मजीद गिरेंगी इंटरनेशनली? आप जो ये बात कर रहे हैं $20 पर बैरल पे आएंगी बहुत जल्दी। $20 उस दिन के लिए तैयार रहना, उस दिन के लिए तैयार रहना। पिछला रिजर्व जब मैं बता के गया तुम ना कर सके, कोकीन सुड़कता रहा ये नियाजी। अब जो है तुम जो बैठे हो तुम $20 पे तैयारी करो, इंशाल्लाह बहुत जल्दी $20 तक आएगा, क्योंकि ईरान का तेल अब नहीं रुक पा रहा। ईरान पे पाबंदियां लगा के तेल की मोनोपोली कायम कर रखी थी, $100 पर बैरल पे लेके चले गए थे। अब जब ईरान का तेल, देखिए दो चीजें, ओबामा के दौर में ये मुआहदा हुआ ईरान का, ठीक है, पाबंदी हटी, तेल आया 2011, हाँ $27 पे आया पर बैरल पे उसी दिन, ठीक है। रूथ चाइल्ड को ये चीज बुरी लगी, उसने ओबामा को निकाल के ट्रम्प को ले आया, इसने आते के साथ ही वो मुआहदा कैंसिल कर दिया, $70 पे आ गई। अब ईरान को इनकी जरूरत ही नहीं रही, ईरान बदमाशी से खुलेआम तेल बेच रहा है। ईरान 4 मिलियन बैरल रोज का तेल बेच रहा है सिर्फ समंदर में, दुनिया छोड़ो, मेरे पास लास्ट सेकंड चाइना को दे रहा है, सबको दे रहा है, लेकिन जो समंदर में बेच रहा है ये उसकी सबसे बड़ी कामयाबी है। अच्छा मैं बस अब प्रोग्राम वाइंड अप कर रही हूँ फैसल साहब, मुझे सिर्फ ये फरमा दें कि अमेरिका इजराइल का एक अपना इत्तेहाद है, लेकिन ईरान के साथ जो अमेरिका के मुज़ाकरात है, मैं फाइनल आपसे पूछना चाह रही हूँ, अगर नहीं मेरे आप सवाल सुने ना, मैं आपसे ये कह रही हूँ जितनी पाबंदियां ईरान पर मौजूद थी उसका बाद अगर उनको पत्थर के दौर में पहुंचा दिया जाए तो ये कहना गलत नहीं होगा। इंशाल्लाह अब हम पत्थर के दौर में पहुंचाएंगे, ये जंग लगने दो। अब आप लोग घोड़ों और गधों पे सवारी करना सीख लो, ज़्यादा टाइम नहीं है, 5 साल है आपके पास जदीद दुनिया के, इसके बाद जदीद दुनिया नहीं है। 31 दिसंबर 2030 तक जदीद दुनिया है। तो ये सारी जंग उसके बाद अगर ये हो रही तो जिस दिन भी हुई अभी भी हो सकता है, आप पत्थर के दौर में कल चले जाओ, कल शुरू होगी कल चले जाओगे, इसी जंग के ऊपर डिपेंड कर रहा है सब कुछ, और ये होनी है। अगर न्यूक्लियर वॉर में, तब आप न्यूक्लियर वॉर की तरफ इशारा करें, जो भी जंग है आखिर में वहीं पे जाएगी ना, न्यूक्लियर से भी ज्यादा पावरफुल हथियार आ चुके हैं। खला से लड़ी जाएगी, नीचे जमीन से लड़ी जाएगी, आसमान से लड़ी जाएगी। मैं तो आपको ये कह चुका कि ईरान के ऊपर एक एटमी हमला प्लांट है, प्लान पे है, होना है, तो जवाब भी आएगा, बस उसके बाद दुनिया खत्म हो जाएगी, फिर आप पत्थर के दौर में आएंगे। आप पत्थर के दौर में 2030 के बाद ट्रैवल करेंगे, चाहे आसमान से अजाब आके गिरे या ईरान से जाके लड़े। थैंक यू वेरी मच सेंटर फैसल रज़ाब्दी, बहुत बहुत शुक्रिया आज के लिए वक्त देने के लिए। प्रोग्राम का फीडबैक जरूर दीजिएगा। आज के तनाश में कोई इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।